जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। और इस वक्त जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ी ख़बर ये है कि यूसुफ रज़ा गिलानी की जो सेनेट में कामयाबी थी उसको चैलेंज किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA अली नवाज़ अवान ने, उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया है। तकरीबन ये 10 मिनट की समाअत है। इसमें चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने ही रिमार्क्स दिए हैं ज़्यादा। इसमें 95% जो हेयरिंग है उनके रिमार्क्स पे चली, जिसमें हार्डली 3 से 4% जो वकील अली नवाज़ अवान हैं उनका 1 से 2 आर्गूमेंट थे, और साथ ही साथ अली नवाज़ अवान ने भी 1 या 2 बार बात करने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि हम आप हमारे दलाइल सुन लें और उसके बाद जो भी फ़ैसला करना हो फ़ैसला कर दें। तो इसमें बड़ी ही अहम पेशरफ्त हुई है एक वीडियो के हवाले से। अली हैदर गिलानी की आपको पता है कि जो वीडियो सामने लाई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस पर बेस कर रही है। उस वीडियो की बेस पे ही हुकूमत का ये मानना है कि इस सेनेट के इंतखाबात में लेन देन हुआ है और पैसा अन्य वाह चला है। तो इसी को बुनियाद बना के ही वो चाहते थे, लेकिन यहाँ से रिलीफ नहीं मिला। लेकिन इस में आज हुआ क्या है वो मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। सबसे पहले जी अदालत ने ये कहा है कि जब समाअत का आगाज़ हुआ तो उस वक्त अली नवाज़ अवान साहब भी मौजूद थे, वकला मौजूद थे, और उन्होंने कहा कि आप बड़े चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने आगाज़ यहाँ से किया कि अली नवाज़ अवान साहब आप बड़े काबिल एहतराम हैं, काबिल अवामी नुमाइंदे हैं, लेकिन आप ये बताएं कि इस तरह के जो मुतनाज़ा मामलात होते हैं कोर्ट्स में क्यों ले आते हैं। तो उस वक्त मेरे दिमाग में एक चीज़ चल रही थी कि अगर कोई चीज़ मुतनाज़ा हो ना, या तनाज़ा किसी चीज़ का हो ही ना, तो फिर वो कोर्ट में आए ही क्यों। जब कुछ तनाज़ा होगा तो तभी कोर्ट में आएगा। खैर ये तो एक मेरी अपने सोचने का एक अंदाज़ था, लेकिन चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि ये क्योंकि इस तरह की सियासी नौयत की चीज़ें होती हैं तो इनको कोर्ट्स में लाना मुनासिब रवैया नहीं है। और उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त हुक्मरान जमात है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से रुजू भी कर चुकी है, तो आपने इंतज़ार क्यों नहीं कर लिया कि उसका फ़ैसला आ जाता। तो ये भी चीफ जस्टिस ने कहा कि आपका केस इलेक्शन कमीशन में चल रहा है, पहले उसी फोरम को इस्तेमाल करें, फिर आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फोरम इस्तेमाल कर सकते थे। ये चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया। और फिर उन्होंने कहा कि आप ऐसी दरख्वास्तें यहाँ क्यों लेकर आते हैं, और इस मौका पर ये रिट काबिल समात नहीं है। यहाँ पे चीफ जस्टिस ने वाज़े कर दिया था, यहाँ पे मालूम हो चुका था कि इसका फ़ैसला क्या होगा, लेकिन उसके बाद फिर जो प्रोसीडिंग है वो आगे बढ़ी और उन्होंने ये कहा कि गैर ज़रूरी तौर पे अदालतों को सियासी मामलात में लाना दुरुस्त नहीं। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए। चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि आपने वोट फ़रोख्त के जो इल्ज़ामात लगाए हैं उनमें से वो भी शामिल हैं जो आप में से ही हैं, यानी कि उनका इशारा उन MNAs की तरफ था जो अली हैदर गिलानी की वीडियो में दिखाई दे रहे हैं। और ये चीफ जस्टिस की जानिब से बड़े अहम रिमार्क्स आए। उन्होंने कहा कि हम कानून के मुताबिक ही चलेंगे, और सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है कि इलेक्शन कमीशन को इस पूरे मामले का जांच पड़ताल करने का मुकम्मल इख्तियार हासिल है, तो फिर उनको करने दें। अली नवाज़ अवान ने कहा कि आप हमारे दलाइल सुन लें, तो चीफ जस्टिस ने कहा कि आपके दलाइल नहीं सुनेंगे क्योंकि आपकी जो रिट है ये काबिल समात ही नहीं है। और फिर बड़े इंपॉर्टेंट रिमार्क्स आए जी वीडियो से मुतालिक। जो वीडियो थी ज़ाहिर है अली हैदर गिलानी की ही वीडियो है, उसी का ही बात हो रही थी। और चीफ जस्टिस ने कहा कि इस पूरे मामले में आपकी जमात आप उस वीडियो को सबूत के तौर पे जान रहे हैं, और जो की आपका ग्राउंड है, की आपका पॉइंट है वो वीडियो है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट उस हवाले से एक डायरेक्शन दे चुकी है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक वीडियो हाई कोर्ट में साबित करना नामुमकिन है। ये फैसला जी सुप्रीम कोर्ट ने जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल में दिया था, जिसमें उन्होंने कुछ पैरामीटर सेट किए थे, जिसमें उनका कहना था कि जो वीडियो है एक तो उसको ट्रायल कोर्ट में पेश किया जा सकता है, और ट्रायल कोर्ट उसको जो पैरामीटर्स हैं सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने सेट किए हैं उसके अकॉर्डिंगली ही फैसला करेगी कि आया कि वो वीडियो दुरुस्त है या नहीं। उसमें मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि ज़ाब्ता फौजदारी की के तहत इसको जाँचा जाता है। वो जाँचने का तरीकाकार ये है कि अगर एक कोई वीडियो आती है तो उस वीडियो की सबसे पहले तो ये देखा जाता है कि वो बनाने वाला शख्स कौन है, और उसके बाद वो वीडियो किस डिवाइस से बन रही है, और क्या वो डिवाइस उस कोर्ट ऑफ लॉ में यानी कि ट्रायल कोर्ट में पेश भी की गई है या नहीं,
اور کس کی موجودگی میں ویڈیو بنی، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ اس ویڈیو میں جو لوگ نظر آ رہے ہیں وہ کون ہیں، اور یہ پورے ایک پیرامیٹر سیٹ کر دیے تھے سپریم کورٹ پاکستان نے، تو جس کی روشنی میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ وہ ٹرائل کورٹ کا اختیار ہے اس ویڈیو کے اوپر کوئی بھی کارروائی کرنا، اس ویڈیو کو سچا یا جھوٹا ماننا۔ تو اسی کانٹیکسٹ میں انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا کہ ویڈیو کو اسلام آباد ہائی کورٹ یعنی یا کسی بھی ہائی کورٹ میں ثابت کرنا ناممکن ہے۔ یہ انہوں نے بڑے اہم ریمارکس دیے ہیں۔ اب ایک بات تو طے ہو چکی ہے کہ اب کیونکہ ٹرائل کا جو ایک جو فورم بنتا ہے اس پورے لنک کو لے کے وہ الیکشن کمیشن ہی ہے، وہاں پہ یہ معاملہ جائے گا اور وہ دیکھیں گے وہ اس کو کیسے حل کرتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ چیف جسٹس نے کہا کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ سب کچھ ہماری سوسائٹی کی ویلیوز کو ظاہر کرتا ہے۔ انہوں نے اس پہ سوال اٹھایا ہے اور انہوں نے کہا کہ ہم پارلیمنٹ پر مکمل اعتماد کرتے ہیں۔ چیف جسٹس صدر من اللہ کا یہ کہنا تھا کہ کو وارنٹی کی پٹیشن اس موقع پر ہم کوئی آرڈر جاری نہیں کر سکتے، الیکشن کمیشن ہی آئینی فورم ہے اور اس کا فیصلہ بھی وہی کرے گا، کیونکہ پہلے آپ کو الیکشن کمیشن کے فورم پر جانا چاہیے، وہاں پہ جو بھی فیصلہ ہوتا ہے وہ انہوں نے یہ راستہ ضرور بتا دیا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو وہاں سے ریلیف نہیں ملا، آپ کی گریونسز ہیں اس کو نہیں صحیح سے ایڈریس کیا گیا، تو دین آپ اس فورم سے رجوع کر سکتے ہیں، یعنی کہ اس فیصلے کو چیلنج کر سکتے ہیں جو الیکشن کمیشن آف پاکستان دے گا۔ تو جس پہ علی نواز عوان بولے، جو انہوں نے کہا جی ہم الیکشن کے نظام میں شفافیت لانا چاہتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ اس میں بہتری آئے، الیکشن کمیشن کیونکہ کوئی ایکشن لے نہیں رہا تو اس لیے ہمیں مجبوراً یہاں پہ آنا پڑا۔ پھر انہوں نے ایک ایگزامپل دی، انہوں نے کہا جی میں نے یونین کونسل کا جب سیٹ چھوڑی تو اس پہ الیکشن ہونے تھے تو اسی ہائی کورٹ نے ہی الیکشن سے 10 دن پہلے اس پہ حکم امتناع جاری کر کے الیکشن کو ہی روک دیا تھا۔ تو یہ ایک مثال موجود ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ انٹرفیئر کر سکتی ہے، جس پہ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ یہ بات نہ کریں، درست نہیں ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ابھی آپ کے پاس جو شکایت کا فورم ہے، جو آپ کی شکایت ہے اس کے ازالے کے لیے جو ریلیونٹ فورم ہے آپ اس سے رجوع کریں۔ تو اس کے بعد جی چیف جسٹس کا یہ بھی کہنا تھا کہ ابھی الیکشن پروسیس بھی چل رہا ہے اور الیکشن ایکٹ کے تحت آپ کے پاس متبادل فورم موجود ہیں، پہلے آپ ان کو استعمال کریں اور بتائیں کہ عدالت ان تمام فورمز کو جو ہے آپ نے اب عدالت کو بتائیں کہ ہم نے یہ تمام فورم کو پاس گئے، پھر بھی کوئی آپ کے گریونسز رہ جاتے ہیں، ریلیف نہیں ملتا تو دین آپ آئیں، آپ کو ہم سنیں گے۔ تو انہوں نے کہا جی قانون کی پاسداری کرنا ہمارا اختیار ہے، ہم نے اسی پہ یہ عمل درآمد کرنا ہے۔ جس پہ علی نواز عوان صاحب کے وکیل صاحب بولے اور انہوں نے کہا کہ مائی لارڈ آپ ہمارے آرگومنٹ سن لیں، اس کے بعد جو فیصلہ کرنا ہو آپ فیصلہ کر دیں۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، آرگومنٹ جو سننے تھے بس ہوگی بات، یہ جو فورم ہے وہ آپ نے اس فورم سے رجوع نہیں کیا، پہلے آپ کو الیکشن کمیشن پاکستان کے پاس جانا چاہیے اور وہاں پہ آلریڈی آپ کی جماعت جا بھی چکی ہے۔ تو جس کے بعد جی اس کیس کی ان کی درخواست کو ڈسمس کر دیا گیا۔ اب علی حیدر گیلانی کیونکہ ایم پی اے ہیں، ان کی درخواست، ان کی جو نااہلی مانگی گئی تھی اس کو بھی ڈسمس کر دیا گیا ہے، اور یوسف رضا گیلانی کی کامیابی کا جو نوٹیفکیشن معطل کرنے کی استدعا کی گئی تھی اس کو بھی ڈسمس کر دیا گیا ہے۔ یہ جی آج کا ہمارا ویلاگ، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔